ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर नईम तारक, अपने प्रोग्राम आपने पूछा के साथ। आज के सवालात हैं कि बच्चों को मुकर्रर औक़ात पर दूध पिलाना चाहिए, खुराक देनी चाहिए, या जब वो भूखे हों और दूध मांगे सिर्फ उसी वक्त दूध देना चाहिए। क्या बच्चे को बोतल का दूध देना चाहिए या माँ का? ये और इस किस्म के कई सवालात हमें मौसूल हुए हैं, और ये सवालात वो हैं जो नए नए माँ बाप बनने वाले वालिदैन की तरफ से पूछे जाते हैं। चुनांचे आज के वीलॉग में हम इसका जवाब देने की कोशिश करेंगे और चंद तजावीज़ पेश करेंगे। तो सबसे पहले लेते हैं कि बच्चों को दूध पिलाने का टाइम टेबल, यानी फिक्स टाइम, बामुकाबला सिर्फ बच्चे की डिमांड पर उसको दूध पिलाना। मॉडर्न ट्रेंड तो यही है, कम अज़ कम शहरों में ये ट्रेंड है, ये रवाज है कि बच्चों को, और ये रवाज बढ़ता जा रहा है कि बच्चों को फिक्स टाइम पर दूध पिलाया जाए, जिसे स्केड्यूल्ड फीडिंग भी कहते हैं। और इस तरीके में बच्चे को आज 3 घंटे बाद अमूमन दूध पिलाया जाता है, या ज़रा वो बड़ा हो जाए तो उसको कोई खुराक दी जाती, चाहे उस वक़्त बच्चे को भूख लगी हो या ना, या भूख होने के कोई वादे इशारे वो दे रहा हो या ना दे रहा हो। मुमकिन फ़वाइद क्या हैं इस मेथड में? इस मेथड में ये है कि एक रोज़मर्रा की वो क्या कहते हैं, मामूल सा बन जाता है, और एक तरतीब सी हो जाती है, और एक मुनज़्ज़म हो जाती हैं वो, और एक सहूलत पैदा हो जाती है। और ख़ास तौर पे पहली बार वालिदैन बनने वालों के लिए एक रूटीन सी बन जाए तो उनको ज़हनी इत्मीनान होता है। फिर दूसरा फ़ायदा ये है कि दूध की मिक़दार का अंदाज़ा बाखूबी हो जाता है। फार्मूला फीडिंग या बोतल से दूध पिलाने की सूरत में वालिदैन ये अंदाज़ा लगा लेते हैं कि बच्चा कितनी मिक़दार में दूध लेगा, और रात के उनके वक्त लेगा, कितनी दफ़ा वो उठ को उसको देंगे, वो एक तरह के फिक्स्ड निज़ाम होता है। और हर बच्चे की थोड़ी सी ज़रूरियात फ़र्क होती हैं, लेकिन हर माँ, हर वालिदैन अपने बच्चे की ज़रूरियात के मुताबिक उसको टाइम फिक्स कर देती। इस सिस्टम में कोई मुमकिन नुकसानात भी हैं। अगर एक बच्चा देर तक सोया रहे तो उसका जो फीड का टाइम गुजर जाए तो वो भूखा रह सकता है। बच्चे को भूख लगी हो या ना, और भूख के फितरी इशारों को नज़रअंदाज करके उसे फिक्स्ड औकात में खाना देना उसके वज़न को बढ़ा सकता है। माँ के दूध की पैदावार एक्चुअली आप जानते होंगे डिमांड और सप्लाई का एक के असूल पे काम करती है, और अगर फिक्स टाइम के तहत बच्चा कम बार दूध पीता है तो कुदरती तौर पे माँ का दूध कम हो सकता है। और अगर भूख के बावजूद दूध ना दिया जाए तो बच्चा शदीद रोने, चिड़चिड़ेपन और बेसुकूनी का शिकार हो सकता है, जिससे मसले पैदा हो सकते हैं। ये बात तो तय है कि हर निज़ाम फिक्स्ड या डिमांड जो है वो हर बच्चे पर लागू नहीं होता। बच्चे की ज़रूरियात, उम्र, वज़न, सेहत, बीमारी, मौसम और नशो-नुमा के मुख्तलिफ मराहल में वो ज़रूरियात बदलती रहती। बच्चे का वज़न कम या ज़्यादा हो तो फीडिंग उसकी जिस्मानी हालत के मुताबिक करनी पड़ती। फिक्स शेड्यूल में ऐसा करना मुश्किल है। इसी तरह कबल अज़ वक्त पैदा होने वाले या जॉन्डिस यानी यरकान के शिकार बच्चों को, या कमज़ोरी हो कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी बीमारी के बाद, तो फिक्स्ड टाइमिंग पर अमल करना खासा मुश्किल हो जाता है। फिक्स टाइमिंग में बोतल और डब्बे का इन्हिसार होता है, यानी बोतल की मेंटेनेंस जो है वो ज़रा कदरे मुश्किल काम है, जिसकी सफाई सुथराई एक मुश्किल काम बन जाता है। दूसरा तरीका है बच्चे की तलब पर दूध देना, जो शायद कुदरती है, नेचर के ज़्यादा करीब।
مثلاً جب وہ بھوک کا اظہار کرے، اپنا منہ چلائے یا اپنا انگوٹھا یا ہاتھ ہی منہ میں لے کر چوسنا شروع کر دے، بے چینی کا اظہار کرے، ماں کی چھاتی پر ہاتھ مارے، اس کو تلاش کرے اور بیتاب ہو کر رونا یا چیخنا یا چلانا شروع کر دے، تو وہ اس وقت ماں دودھ دے تو اسے کہتے ہیں ڈیمانڈ پر دودھ پلانا۔ یہ بچے کی فطری ضروریات کا احترام اگر کرنا ہے تو یہ طریقہ مناسب ہے۔ اور دوسرے یہ ہے کہ یہ گروتھ سپرٹس جو ہوتے ہیں، جس میں بچے کی خوراک کی طلب کم یا زیادہ ہوتی رہتی ہے، اس میں بعض گروتھ سپرٹس پیریڈ ایسے ہوتے ہیں نشو و نما میں جس میں بچہ زیادہ مانگتا ہے، تو اگر زیادہ اس کی ضرورت بڑھ گئی ہے تو ماں اس کو زیادہ بار دودھ پلائے گی، اور چونکہ ماں ضرورت کے مطابق اس کو دودھ پلاتی ہے اور شاید بار بار پلاتی ہے، تو پھر ماں کے دودھ کی پیداوار عموماً بہتر رہتی ہے۔ بچے کو گود میں جذباتی سکون ملتا ہے، ماں کو بھی بچے کو گود میں لے کے اس کی قربت، اس کے لمس اور جو فوری رد عمل ہوتا ہے اس کے سکون اور اس کی سیٹسفیکشن کا، اس سے بھی اس کو نفسیاتی طور پر وہ بہتر محسوس کرتی۔ اور یہ ریسرچ ہوئی ہے اس معاملے میں، اور تحقیقی مقالوں سے اور ریسرچ پیپر سے پتہ چلتا ہے کہ جن بچوں کو ڈیمانڈ پر دودھ پلا دیا جائے اور ان کی ضرورت کو پورا کر دیا جائے، دیکھا گیا ہے کہ بعد میں ان کی نشو و نما جذباتی اور نفسیاتی اور ذہنی کارکردگی بھی بہتر ہے، اور جذباتی اور نفسیاتی نشو و نما بھی بہتر ہوتی ہے۔ لیکن اس میں بھی کچھ نقصانات ہیں۔ ماں تھک جاتی ہے دودھ پلا کے، وہ ہنس کے کہتی ہے کہ میرا تو اور کوئی کام نہیں ہے، بس جب یہ روئے تو میں دودھ پلانے کے لیے حاضر رہتی ہوں۔ اور لیکن یہ معمول اس میں فرق اس میتھڈ میں مشکل ہو جاتی ہے جب ماں کو نیند آ رہی ہو، سفر کر رہی ہو اور گھر کے کام اور ملازمت وغیرہ کے مسائل ہو، تو فیڈنگ کا کوئی متعین شیڈول تو ہوتا نہیں ہے، اس کو ماں کو دودھ پلانا ہوتا ہے جو کہ ممکن نہیں رہتا۔ اور پھر یاد رکھیں کہ ہر رونا، بچے کا رونا جو ہے وہ ہر بھوک کی نشاندہی نہیں کرتا۔ والدین ہر مرتبہ دودھ دے دیتے ہیں اس کے رونے پر، جس سے غیر ضروری فیڈنگ ہو سکتی ہے اور اس کے وزن بڑھنے کے مسائل ہو سکتے ہیں۔ اور بعض بچوں میں وہ فالس فلیگ اس کا ہوتا ہے کہ وہ سیکھ لیتا ہے کہ میں روؤں گا تو مجھے دودھ ملے گا، ماں کی قربت ملے گی، لمس ملے گا، تو وہ ضروری نہیں کہ بھوک ہی سے روئے، وہ ماں کی گود کے لیے بھی رو سکتا ہے۔ تو یعنی وہ صرف تسلی اور سکون کے لیے بھی دودھ مانگ سکتا ہے۔ تو جدید طبی نقطہ نظر یہی کہتا ہے کہ بریسٹ فیڈنگ جو ہے، ماں کی چھاتی کا دودھ، اور ڈیمانڈ فیڈنگ یعنی جب بھی ضرورت پڑے، تو وہ بہتر ہے فکس ٹائمنگ سے، اور پھر وہ روٹین سیٹ ہو جاتی ہے اور کھانے اور نیند کے اوقات بھی مقرر ہو جاتے ہیں، تو بچہ مناسب غذا حاصل کرتا رہتا ہے اور اس کی نشو و نما بھی اچھی ہوتی ہے، اور ماں کی جسمانی اور ذہنی صحت بھی محفوظ رہتی۔ تو آخر میں ہم نتیجہ اخذ کرتے ہیں کہ آن ڈیمانڈ پہلے 6 ماہ میں آن ڈیمانڈ فیڈنگ کی جائے، اس کے بعد آہستہ آہستہ کوئی روٹین، کوئی فکس شیڈول بنا سکتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا ویلاگ۔ ہمیں اپنی فیڈ بیک سے ضرور نوازیں اور کمنٹ سیکشن میں جا کر خوب اس پہ ڈسکشن کریں، اور امید ہے آج کا ویلاگ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ ہماری دعا اور خواہش ہے کہ آپ کے اور آپ کے بچوں کے اور فیملی کے تمام مسائل حل ہوں، اور ہمارے معاشرے کا ہر فرد ایک کامیاب اور بہترین زندگی گزارے۔ آپ نے پوچھا کہ اگلے ویلاگ تک اللہ حافظ۔